मियां नवाज शरीफ शदीद किस्म की बीमारी में मुब्तला है। 20,000 प्लेटलेट, 6,000 प्लेटलेट। डेंगू का कोई ताल्लुक नहीं था। माइनर हार्ट अटैक हुआ है। मियां साहब के प्लेटलेट्स ड्रॉप हुए। प्लेटलेट्स के ड्रॉप करने की वजह क्या है? रिपोर्ट्स हैं हेमेटोलॉजिस्ट की, उसका भी इंतजार कर रहे हैं। उनका इलाज कहाँ है, हमारी मदद कीजिए इस चीज़ को सीक्रेट रखने में। अब उनको किसी स्पेशलाइज्ड सेंटर में जाना चाहिए। डॉक्टर्स अभी तक जो कॉज है उस तक ना पहुंच सके। इससे जो है दिन ब दिन खराब होती गई। 1 नहीं, 2 नहीं, 4 नहीं, 5, 6 बीमारियां जो उनको लाक है। हार्ट भी बुरा है, किडनी भी बुरी है, डायबिटीज भी है, कुछ प्लेटलेट्स, ये भी हमने नई चीज सीखी थी, प्लेटलेट्स। मियां नवाज शरीफ साहब को अल्लाह ना करे कुछ हुआ, इसकी जिम्मेदारी आपके ऊपर, आपकी हुकूमत के ऊपर होगी। जब मैंने नवाज शरीफ को जहाज पे चढ़ते देखा, वो डॉक्टर्स की रिपोर्ट अपने सामने रख ली, तो उसमें तो कहा था कि मरीज का इतना बुरा हाल है कि किसी वक्त मर सकता है। प्लेटलेट, डेंगू, हार्ट अटैक, प्लेटलेट्स। हार्ट अटैक। हुकूमत पाकिस्तान ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की लंदन से वतन वापसी के लिए एक बार फिर कानूनी रास्ता अपनाने का ऐलान किया है और कहा है कि इस हवाले से बरतानवी हुकूमत से राबता किया जाएगा, जबकि उनकी मेडिकल रिपोर्ट्स की तहकीकात भी होंगी, क्योंकि वफाकी हुकूमत का मानना है कि नवाज शरीफ की रिपोर्ट्स में गड़बड़ की गई है और वो तमाम हुकूमती मेडिकल टीम को बेवकूफ़ बनाकर लंदन चले गए। अगर ऐसा है तो ये न सिर्फ हुकूमत की नाकामी है बल्कि मेडिकल सिस्टम पर बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अगर हुकूमत की मान भी ली जाए तो फिर वजीर सेहत पंजाब यास्मीन राशिद साहिबा का बयान भी दुरुस्त है कि फिर नैब से भी तहकीकात होनी चाहिए, क्योंकि नवाज शरीफ साहब की पहली रिपोर्ट तो उनकी कस्टडी में आई जिसमें उनके प्लेटलेट्स 2000 से भी कम दिखाए गए थे। रिपोर्ट जो है वो तो नैब ने दी थी, तो पहले तो तहकीकात नैब की करनी चाहिए ना। हमारे डॉक्टर्स ने बहुत एहतियात से सैंपल लेके और अपने सामने जमा करवाए हैं। ये सारे हमारे अपने प्रोफेसर्स हैं, क्यों ऐसी बात करेंगे जो खुदा न खास्ता गलत बयानी हो। उन्होंने महमूद अयाज के मुताबिक उनके पास सारे टेस्टों का एविडेंस भी मौजूद है। हुकूमती इल्ज़ामात से शेख रशीद साहब के उस बयान को तक़वियत मिलती है कि नवाज शरीफ डील करके बाहर गए हैं, और ऐसा भी शहजाद अकबर ने भी फरमाया, मगर बाद में अपने बयान को घुमाने के लिए ट्वीट किया। कि अगर इमरान खान शरीफ फैमिली को NRO नहीं दे रहा तो फिर इनको ये 2 बड़े NRO दिए किसने? आज तुम उनको ये तो सच बता दें। जो दूसरा आपका सवाल है वो महकमा ज़राअत से रब्ता करें। आखिरी क्वेश्चन भी। अच्छा, आप मान गए कि इसका मतलब कि NRO फिर महकमा ज़राअत। आप क्या कहते हैं कि नवाज शरीफ यकीन दहानी करवा के बाहर गया कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत पूरी होगी? मैं ये इसको ज़रा आसान लफ्ज़ों में बना दूँ और सादा लफ्ज़ों में कि नवाज शरीफ एक अंडरस्टैंडिंग के साथ बाहर गया जो कि शबाब इमरान खान को समझ नहीं आई। देखें, सियासतदान होता है, फ़ौजी सादा होते हैं। फ़ौजी इतने चालाक नहीं होते जितने पावरफुल होते हैं, वो इफ़ेक्टिव होते हैं और असरअंदाज होते हैं, लेकिन सियासतदान बड़ा चालाक होता है। नाज़रीन, यहाँ पर ज़रा गौर कीजिएगा कि इसमें एक नुक्ता और भी है। हुकूमती वज़रा के एस्टैब्लिशमेंट से के हवाले से जो खुलकर बयानबाजी क्या बताती है? क्या मामलात पहले जैसे नहीं रहे? हुकूमत का नवाज शरीफ को वापस लाने का फैसला क्या वाकई उनकी तस्वीर देखकर किया गया है, या फिर नैब के बुलावे के बाद मरियम नवाज का दोबारा सियासत में मुतारक होना, नवाज शरीफ का तोशाखाना केस में मफरूर होने की बात के बाद सियासत में उस वक्त कूदना जब पीपल्स पार्टी और JUI शहबाज शरीफ के किरदार से खुश नहीं थे? ऐसे में नवाज शरीफ साहब ने बराह रास्त बिलावल और मौलाना फजल रहमान से बात करके उन्हें यकीन दहानी करवाई है कि नून लीग उनके साथ है, वो APC की तैयारी करें। क्या ये नवाज शरीफ को खामोश करवाने के लिए है? नवाज शरीफ एक बीमारी का बहाना बना के चले गए थे और जाके उधर लंदन में बैठ गए। इलाज तो अपना क्या, एक एक्सरे तक तो किया नहीं उन्होंने 6 महीने में वापस आना था, बोर्ड मेडिकल रिपोर्ट्स देनी थी। वो वहाँ पे हशाश बशाश फिर रहे हैं, कभी शॉपिंग करते हैं, कभी वॉक पे जाते हैं, कभी कॉफी पीने के लिए बाहर जाते हैं। उन्होंने सियासत शुरू की हुई है वहाँ से बाहर बैठ के, उनको वापस लाना अब जरूरी हो गया है। अच्छा नाज़रीन, दिलचस्प बात यह है कि ये ऐलानात नए नहीं है। नवाज शरीफ को हुकूमत 6 माह पहले भी वापस लाने का ऐलान कर चुकी है, लेकिन उसके बाद खामोशी छा गई थी। क्या इस बार भी वही तो नहीं होगा? पाकिस्तान वापसी की चिट्ठी जो है वो हुकूमत बरतानिया को लिखी गई है। कैदी साहब हैं, मरीज जो हैं वो अपने परदेश से देश तशरीफ ले आए। सवाल यहाँ पर ज़रूर ये उठता है कि नवाज शरीफ साहब का वापस आना हुकूमत के हक़ में है
یا پھر حکومت کے لیے یہ پریشانی کا باعث بنے گا؟ سیاسی تجزیہ کاروں کی رائے بھی لیے، میں نے اس پر ذرا سنواتی ہوں آپ کو۔ نہیں آئیں گے تو ایک خطرہ یہ بھی ہے کہ 1 ستمبر کو جو عدالت میں پیشی ہوگی، ہائی کورٹ اسلام آباد کی جو ہے، اس نے ان کے ریفرنسز کے خلاف جو فیصلے آئے تھے، ان ریفرنسز میں احتساب عدالتوں کے ان کے خلاف اپیلیں جو ہیں سماعت کے لیے مقرر کی ہوئی ہیں۔ اگر نواز شریف نہ آئے اور حکومت نے ان کو مفرور ڈکلیئر کر دیا تو ان کا اپیل کا حق ختم ہو جائے گا، اور جو احتساب عدالت کے فیصلے ہیں وہ حتمی تصور کیے جائیں گے۔ تو نواز شریف صاحب کے لیے بھی اب یہ ایک ایشو ہے کہ اگر وہ نہ آئے تو ان کو ایک طرح سے ڈس ایڈوانٹیج ہوگا۔ بہرحال ان کے آنے سے سیاست میں گرما گرمی ہوگی، ہلچل ہوگی، لیکن عمران خان صاحب کا ایک مزاج ایسا ہے کہ وہ ایک فائٹر کے طور پر رہتے ہیں، وہ اس چیلنج کو قبول کرتے ہیں۔ وہ میرا خیال ہے نواز شریف کو اپنے لیے کوئی بڑا چیلنج نہیں سمجھ رہے ہیں۔ ناظرین، اگر نواز شریف صاحب واقعی بیمار ہیں اور لندن جا کر انہوں نے علاج کروایا ہے، تو عدالت کے حکم کے مطابق پاکستانی ہائی کمیشن کے اہلکار کو ڈاکٹرز تک رسائی کیوں نہیں دی گئی؟ کیوں اپنی رپورٹس ان کے ساتھ شیئر نہیں کی گئیں؟ خیر، یہ تو وہ باتیں جو سیاستدان کر رہے ہیں، لیکن اس پورے سیزن میں سما کیا کچھ بتاتا رہا ہے، اب ذرا وہ بھی جانیے۔ 12 نومبر 2019 کو سما نے یہ خبر چلائی کہ وفاقی کابینہ کے زیادہ تر ارکان نواز شریف کو ملک سے باہر بھیجنے کے حق میں نہیں تھے، جس کی مخالفت خود اس وقت کی مشیر اطلاعات کرتی رہیں، اور بالآخر وزیر اعظم صاحب نے 6 دن بعد خود اس خبر کی تصدیق بھی کی۔ یہ بھی بتا دوں کہ میری زیادہ تر کیبنٹ کہہ رہی تھی کہ ان کو نہ باہر جانے دو۔ باقی بھی تو یہاں اس ملک میں لوگ جیلوں کے اندر بیمار ہوتے ہیں، لیکن رحم آ گیا، میں نے اپنی ساری کیبنٹ کو کہا کہ ٹھیک ہے، تکلیف ہے، جانے دو۔ اچھا، پھر وزیر صحت پنجاب تو آج کہہ رہی ہیں کہ نواز شریف کے ٹیسٹ پاکستان میں ہو سکتے تھے۔ سما نومبر 2019 میں یہ بتا چکا تھا کہ ٹیسٹ بھی ہو سکتے تھے، لیکن نواز شریف صاحب لندن جانے کے لیے بضد تھے۔ پلیٹلیٹس جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کم، آپ نے میرے خیال ہے تھوڑے سے تو کر لیے تھے، 20-25 ہزار تک چلے گئے تھے۔ جی 20-25 تک گئے ہیں، 40 تک بھی گئے ہیں۔ تو وہ کم کیوں ہو جاتے تھے روز بڑھ کے؟ جو میں نے آپ کو بتایا نا، ابھی تک ہماری تشخیص نہیں ہوئی تھی۔ وہ آپ مزید ٹیسٹ کرتے تو جو کہ وہ روک رہے تھے، تو پھر وہ اس لیے نہیں پہنچ، اس میں چانس تھا کہ ہم اس تک پہنچ جاتے۔ تو پھر ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ضروری نہیں ہے کہ وہ باہر سے، ادھر بھی آپ کر سکتے تھے اگر وہ مان جاتے ٹیسٹ وغیرہ۔ میں نے آپ کو جس طرح پہلے بھی بتایا ہے کہ یہ ایک چین ہوتی ہے، ٹھیک ہے، کہ ایک ٹیسٹ کیا ہے اس سے ہمیں فردر پتہ چلتا ہے اب کیا کرنا ہے، تشخیص ہو گئی ہے یا مزید کوئی ٹیسٹ کرنا ہے۔ اسی چین میں کچھ ٹیسٹ تھے جو انہوں نے ریفیوز کیے۔ ریکارڈ پر یہ سب کچھ موجود ہے ناظرین۔ جب نہ حکومت ڈیل کی بات کر رہی تھی، نہ نون لیگ اس پر بات کرنے کو تیار تھی، اس وقت بھی وہ سما ہی تھا کہ جس نے پرویز رشید صاحب سے حقیقت اگلوا لی تھی۔ کیسے، یہ بھی دیکھیے۔ سیاست میں احتیاط کرنی چاہیے، خاص طور پر مسلم لیگ نون کو زیادہ احتیاط کرنی چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے ساتھ بہت احتیاط کی جا رہی ہے۔ پھر بھلا کیوں کوئی کہے کہ ڈیل یا ڈھیل کچھ نہیں ملی ہے؟ ڈاکٹر محمود ایاز جو نواز شریف کے لیے بنائے گئے میڈیکل بورڈ کے سربراہ تھے، جو آج کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس نواز شریف کے تمام رپورٹس کا ریکارڈ موجود ہے، انہیں دوران علاج 12 سینئر ڈاکٹرز کو نظر انداز کر کے 21 گریڈ میں ترقی دی گئی۔